अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो का मकसद आपको इस ज़िंदगी से मुताल्लिक आगाह करना है जो हमारी इस दुनियावी और ज़ाहरी ज़िंदगी से कहीं ज़्यादा खूबसूरत और बाकी रहने वाली है, क्योंकि कुरान मजीद की एक आयत का मफ़हूम है कि क़यामत की घड़ी आकर रहेगी। इसमें कोई शक नहीं है और अल्लाह ज़रूर उन लोगों को उठाएगा जो कब्रों में पहुंच चुके हैं। दोस्तों, इस दुनिया में हर गुज़रते लम्हे के साथ मौत हमारी जानिब बढ़ती चली आ रही है, तो क्यों ना ऐसा जिक्र किया जाए कि जिससे जन्नत में हमारे नाम का भी दरख्त लगे और हम उस दरख्त के साए में बैठने के काबिल हो सकें। और अगर हमारी ये बात ज़रा सी भी आपके दिल को मुतासिर करे तो आप कमेंट सेक्शन में अपने लिए कम से कम इस्तग़फ़ार ज़रूर लिखें। हमारे जहनों में तो यही सोच बस चुकी है कि हमने अभी बहुत जीना है, हम अभी बूढ़े नहीं हुए, हमारा इस जहान से जाने का वक्त नहीं आया है, हम तो जैसे हमेशा ज़िंदा रहेंगे। मगर अल्लाह तो कुरान पाक में कहता है कि सब कुछ फना होने वाला है, बाकी रहेगा तो सिर्फ तेरा रब। दोस्तों, हम सब उस लम्हे की जानिब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं कि जब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि ये पूरी कायनात लपेट दी जाएगी। क़यामत का रोज़ हौलनाक और नाकाबिले तसव्वुर डर और खौफ का दिन होगा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है, उस दिन ज़मीन को हमवार कर दिया जाएगा, सितारे बुझा दिए जाएंगे, सूरज लपेट दिया जाएगा, पहाड़ यूं हवा में तैरते फिर रहे होंगे जैसे धुंधकी हुई ऊन होती है, और कब्रों में सदियों से सोने वाले यूं हड़बड़ा कर जागेंगे और पूछेंगे, ज़मीन को क्या हो गया है, किसने हमें नींद से जगा डाला है। तमाम मुर्दों को जिंदा कर दिया जाएगा ताकि वो अपनी आंखों से उस दिन को देखें जिस दिन को वो झुटलाते चले आए हैं या गफलत में पड़े रहे हैं। बड़े बड़े फ़िरौन, नमरूद और बादशाह उस दिन थर थर खौफ से कांपेंगे और उस दिन अल्लाह कहेगा कि बताओ कौन है उस दिन का बादशाह। और लोग उस दुनिया की ख्वाहिशात के पीछे भागते भागते इस हकीकत को भुला बैठे थे कि अल्लाह इस कायनात का खालिक और मालिक है और उन्हें लौटकर उसी के सामने जवाबदेही के लिए हाजिर होना है। तो उस रोज़ उनकी तमाम ख्वाहिशात मलिया मैट कर दी जाएंगी, उनके तमाम मंसूबे खाक सतर हो जाएंगे। उस रोज़ एक ऐसी नई ज़िंदगी का आगाज़ होगा जो कभी ना ख़त्म होने वाली होगी, और उस ज़िंदगी का आगाज़ इस कदर डरावना होगा कि गुनहगार उस रोज़ दोबारा मरने की तमन्ना करेंगे कि दुनिया तो एक धोखा और फरेब थी, मगर फिर भी हम अपनी ज़िंदगी में दुनियावी चीज़ों को हासिल करने की ख्वाहिश पालते रहे, बेपनाह कारोबार और बेशुमार दौलत ही को कामयाबी का मयार समझते रहे। हमारी तमाम जद्दोजहद सिर्फ दौलत के लिए थी, महज दुनियावी कामयाबी के लिए। हमने अगर तालीम हासिल की तो वो भी इसलिए की कि किसी अच्छी जगह नौकरी करके पैसे कमा सकें या फिर कोई कारोबार करके अपनी दौलत में इजाफा कर सकें। हमने अगर किसी से ताल्लुक़ रखा भी तो महज इस मकसद के लिए कि दुनियावी तौर पर आगे बढ़ने के लिए उसे सीढ़ी के तौर पर इस्तेमाल कर सकें। कभी कभार वीकेंड पर हम अपने बहन भाइयों से भी मिलते रहे, काम से फ्री होने के बाद अपने घर वालों के साथ भी टाइम बिताया, लेकिन हमारी ज़िंदगियों में अल्लाह कहाँ पर था। इतनी बड़ी हकीकत को हम भुलाए बैठे रहे। इस ज़िंदगी के बाद असल ज़िंदगी का आगाज़ होगा जो हमेशा बाकी रहने वाली है, जिसका कभी इख्तिताम नहीं होगा। उस ज़िंदगी के लिए हमने क्या किया और हम भूले बैठे हैं कि हमारे इर्द गिर्द तो छोड़िए, हमारे अपने जिस्म के अंदर तब्दीलियां रूलमा हो रही हैं। हर गुज़रते लम्हे के साथ हम अपनी उम्र इस दुनियावी ज़िंदगी में पूरी कर रहे हैं, मौत के जानिब बढ़ रहे हैं, लेकिन हम तो यूं ज़िंदगी बसर करते हैं कि जैसे हम हमेशा ज़िंदा रहेंगे, कभी हमें मौत आनी ही नहीं है। लेकिन फिर जब फरिश्ताए अज़ल हमारी आंखों के सामने आता है तो उस लम्हे हमारी इस दुनिया की हकीकत हम पर खुलती है कि ये सब तो महज फना होने वाला था। उस वक्त दुनिया की तमाम कशिश हम पर ख़त्म हो जाती है।
تو کیوں نہ ابھی چند لمحے نکال کر غفلت سے باہر نکل کر ہم جائزہ لیں کہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا۔ اللہ انسان کا مقصد تخلیق ضرور قرآن پاک میں بتاتا ہے، اور ہم نے جنوں اور انسان کو پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کر سکیں۔ صرف اس مقصد کا حصول کر کے ہی ہم آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں، مگر کچھ لوگ اندیکھی خواہشات کی تکمیل ہی میں زندگی بسر کر ڈالتے ہیں۔ موت کے بعد تو بچنے کی محض ایک ہی صورت ہے کہ انسان موت کے ساتھ ہی ختم ہو جائے، کبھی نہ دوبارہ زندہ کیا جائے، مگر اللہ تعالیٰ تو صاف الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ میں ضرور ان لوگوں کو دوبارہ اٹھاؤں گا جو قبروں میں سوئے ہوئے ہیں۔ اللہ کا فرمان یہ ہے کہ موت بالآخر ان لوگوں تک آ کر رہے گی، انہیں فرما دیجئے کہ وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو وہ تمہیں ضرور آ کر پکڑ لے گی، اور تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس کے جانب جو جاننے والا ہے۔ تو کیوں نہ ہم آج ہی سے یہ ٹھان لیں کہ اپنی دنیاوی خواہشات کے پیچھے خار و جلیل نہیں ہوں گے، اس دنیا کا غلام بن کر نہیں جئیں گے۔ ہماری زندگی کی ہر سانس اس آخرت کی تیاری کے لیے وقف ہوگی۔ یہ سوچ دل سے نکال دیجئے کہ ابھی بہت وقت پڑا ہے، جب مجھے وقت ملے گا میں بڑھاپے کی جانب جاؤں گا تو اپنے رب کو راضی کر لوں گا۔ موت کا وقت کسی کے علم میں نہیں ہے سوائے رب کے، اس کا کوئی ایگزیکٹ ٹائم نہیں بتا سکتا ہے، جس امتحان کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کب لے لیا جائے گا۔ تو کیوں نہ اسی امتحان کی تیاری کی جائے تاکہ ہم کامیاب ٹھہریں۔ جب ہم مستقبل کے منصوبے بنا رہے ہوتے ہیں، اپنی طاقت اور دولت اور منافع میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم زمین کے خدا بنے پھرتے ہیں، تو ہم اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں کہ انسان کی حیثیت اس وسیع اور اس کائنات میں ایک نقطے سے زیادہ کی نہیں ہے۔ جس روز اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کر لے گا کہ میں نے اس دنیا کو ختم کرنا ہے، تو اس روز انسان کی اوقات کیا ہوگی؟ آسمان کو چومتے ہوئے پہاڑ ہوا میں تیرتے ہوئے نظر آئیں گے، ہمارے پیروں کے نیچے سے زمین کانپ اٹھے گی، ہمارے سر کے اوپر چمکتا سورج اندھیر کر دیا جائے گا، اور ایک چھت کی طرح ہمارے سر کے اوپر سے آسمان پھٹ جائے گا۔ اتنی بڑی کائنات محض چند منٹوں کے اندر ملیا میٹ کر دی جائے گی، تو وہاں پر انسان کی کیا حیثیت اور اوقات ہوگی؟ جتنی جلدی ممکن ہو سکے اپنی زندگی گزارنے کے طور طریقوں کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ڈھالیں، یوں نہ ہو کہ دیر ہو جائے اور ہمارا انجام بھی ان لوگوں کے ساتھ ہو کہ جن کا انجام قرآن پاک کی آیاتوں میں بیان کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ اللہ کے حضور پیش ہو کر یہ کہیں گے کہ ہمیں ایک اور موقع دیا جائے، ہمیں دوبارہ سے دنیا میں بھیجا جائے، لیکن اللہ تعالیٰ انہیں وہ موقع عنایت نہیں کرے گا۔ تو جو لمحے موجود ہیں کیوں نہ ہم اسی میں اپنے رب کو راضی کر لیں، لیکن اگر ہم اسی دنیا کی خواہشوں میں کھوئے رہے تو یاد رکھیں کہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ انسان سے فرماتا ہے، اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، اور ہوگا تو وہی جو میری چاہت ہے، بس اگر تم اپنی چاہت کو میری چاہت کے تابع کر دو تو میں تمہاری چاہت کو بھی پورا کر دوں گا، اور اگر تمہاری چاہت میری خواہش کے خلاف ہو تو میں تمہاری چاہت میں تمہیں تھکا دوں گا۔ تو کیوں نہ ہم اس نقطے کو سمجھ لیں اور یہ دعا کریں کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں، ہماری زندگیاں اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کی تقلیب میں گزاریں، اور جب ہمارا اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر آپ کے دل کی بھی یہی خواہش ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنی خواہش کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں اب اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔